जी। बिस्मिल्लाह। मोहतरम ख्वातीन हजरात, उर्दू के हवाले से इस बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का बंदोबस्त करने वाले सभी अहबाब और ख़ासकर मोहतरम जनाब प्रोफेसर ख्वाजा मोहम्मद इकरामुद्दीन का ममनून हूँ कि उन्होंने मुझे कमाल शफ़क़त से इस कॉन्फ्रेंस में शमूलियत की न सिर्फ दावत दी, बल्कि इसमें स्कैंडिनेविया के मुल्कों यानी डेनमार्क, स्वीडन और नॉर्वे में उर्दू ज़ुबान व अदब के मुतल्लिक़ कुछ कहने की तहरीक भी दी। तो जनाब वाला, उर्दू स्कैंडिनेविया के ममालिक में अब कोई अजनबी ज़ुबान नहीं, और हर चंद के ये इन ममालिक में 1970 के अशरे में रोज़गार के लिए आकर आबाद हो जाने वाले पाकिस्तानियों और हिंदुस्तानियों की वजह से ऐसा हुआ। लेकिन ज़रा ठहरिए, आपको शायद हैरानी हो कि आपसे 9000 किलोमीटर दूर डेनमार्क, जहाँ से फ़िलवक़्त मैं आपसे मुखातिब हूँ, इसका और उर्दू ज़ुबान का ताल्लुक 279 साल पुराना है। जी हाँ, 279 साल। तो किस्सा यूँ है कि सन 1620 में डेनमार्क के शाह कृष्ण चहारम के ज़माने में मौजूदा हिंदुस्तानी रियासत तमिलनाडु में ट्रंकेबार, या जैसा कि डैनिश ज़ुबान में उसे पुकारा जाता है, थ्रंकेबार के राजा रघुनाथ नायक के दरमियान एक मुआहदे के तहत डेनमार्क को वहाँ अपनी एक तिजारती मंडी और चौकियाँ कायम करने की इजाज़त मिल गई। और फिर जैसा कि आप जानते हैं, इज्तिमाई क़ुव्वतें करती चली आई हैं, डेनमार्क ने अपनी तिजारती सरहदें सेरामपुर तक बढ़ा लीं, और इस तरह ये तिजारती मंडी और चौकियाँ सन 1755 तक वहाँ कायम रहीं, और इसमें 135 साला अरसे के दौरान इंतज़ामी अमूर के लिए मुख्तलिफ औकात में 34 गवर्नर मुकर्रर किए गए, और ईसाइयत की तबलीग के लिए भी कई मिशनरी और पादरी वहाँ भिजवाए गए। इन्हीं में एक पादरी बेन्यामीन शुल्स भी था, जो लसानियात और अलूम शर्किया का माहिर था, और हिंदुस्तान जाने से पहले फारस में काफ़ी मुद्दत तक रह चुका था। उसने सन 1741 में इब्तदाई दौर की उर्दू यानी हिंदुस्तानी ज़ुबान की ग्रामर शाया की। लातीनी ज़ुबान में इस ग्रामर का नाम ग्रामेटिका हिंदुस्तानी का है। इसी डैनिश बेन्यामीन शुल्स ने बाइबल मुक़द्दस से किताब पैदाइश के पहले 4 अबवाब का उर्दू में तर्जुमा किया, जो 1745 और 46 में शाया हुआ, और फिर उसने किताब दानियाल का उर्दू तर्जुमा किया, जो सन 1748 में तवा हुआ। और फिर बेन्यामीन शुल्स ने बाइबल ही के मुख्तलिफ अबवाब यानी रसूलों के अमाल, यकूब अलैहिस्सलाम का मकतूब, मुरकस की इंजील, यूहन्ना की इंजील मा मकाशफा, मकाशफा यूहन्ना और नया अहदनामा का भी उर्दू या तब की हिंदुस्तानी कहलवाने वाली ज़ुबान में तर्जुमा किया। तो ये थे बेन्यामीन शुल्स के कमालात। लेकिन एक और डैनिश पादरी अवारिस एबेल ने डेनमार्क एवस एबल ने उर्दू ज़ुबान की एक लुगत सन 1782 में डेनमार्क की राजधानी कोपनहेगन ही से शाया की। इस तरह डेनमार्क ही से शाया होने वाली उर्दू की ये पहली किताब थी। इस फरहंग में उर्दू ज़ुबान के 53 अल्फाज के मानी का 11 ज़ुबानों में मुकाबला किया गया है, और इसकी उर्दू गिनती भी शामिल है। तो साहब, ये है डेनमार्क और उर्दू ज़ुबान का ताल्लुक, जो 279 साल पुराना है। और अभी हाल ही में मेरी अहलिया हुमा नसर और ख़ुद मैंने एक जामे डैनिश उर्दू लुगत शाया करके इस ताल्लुक के गुमगश्ता को बहाल कर दिया है। 600 सफ़हात पर मुहित इस डैनिश उर्दू लुगत में 15,000 से ज़ायद डैनिश अल्फाज के मानी हैं, और इन मानी के मुतरादफात दिए गए हैं। लीजिए, जलवा फरमाइए। तो अब हम बात करते हैं डेनमार्क और नॉर्वे में उर्दू शायरी के बारे में। मोहतरम ख्वातीन व हज़रात, कॉन्फ्रेंस के मौजू के एतबार से अब मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ डेनमार्क और नॉर्वे में महजूर शोहरा के हवाले से करता हूँ। इसके बाद इन ममालिक में उर्दू अदीबों की बात करेंगे। इन ममालिक में उर्दू अदीबों के मुकाबले में गज़ल व नज़म लिखने वाले शायरों का हल्का बहुत वसी है, और शायरों में एक कदर मुश्तरक जो खुल कर दिखाई देती है, वो हिजरत का मौजू है, जिसका इजहार कमोबेश सभी ने अपनी गज़लों और नज़मों में किया है। मेरी निगाह में ये एक बड़ा कुदरती और फितरती अमल है। इंसान कहीं भी चला जाए अपनी जन्मभूमि को याद करता है, और जब किसी अजनबी देश, समाज और माहौल में जा बसे और वहाँ भी उसे तंग नजरी का सामना हो, तो फिर जिक्र वतन एक वजीफा बन जाता है। कमोबेश निसफ सदी कबल नॉर्वे, डेनमार्क और स्वीडन में जाकर आबाद हो जाने वाले उर्दू शोरा की इब्तदाई शायरी में तो यूं लगता है कि अपनी हिजरत, नए देश, नए माहौल, नई जुबान और नए समाज के ताने उनका मौजू रहे। लेकिन अब उनकी शायरी में मुकामी रंग और शदीद बर्फबारी के माहौल के मनाजर भी दिखाई देते हैं, और यकपस्ता कर देने वाली हवाओं की आवाज़ भी सुनाई देती है। मैं यहाँ इन शोरा के फ़न की पुख्तगी और महासन का मुहासबा नहीं करूँगा, बल्कि सिर्फ आप अहबाब को इन महजूर शोरा से मुतारफ़ कराने की कोशिश तक खुद को महदूद रखूँगा।
ناروے کے بڑے معتبر اور غزل کے جید شاعر اور 4 مجموعوں کے خالق مسعود منور کے یہ اشعار سماعت فرمائیے اور ہجرت کے پس منظر میں ان کی کیفیت کا اندازہ لگائیے، جو صرف انہی کی نہیں، وہاں رہنے والے سبھی ایشیائیوں کے ابتدائی حالات کی نشاندہی کرتی ہے۔ بیسوا زادے نہ تھے ہم پر ستم ڈھایا گیا، حوصلوں کے ہر کلب میں ہم کو نچوایا گیا، اور حوریان ناروے کے وصل کی قیمت نہ پوچھ، خاک روبو میں ہمارا نام لکھوایا گیا، اور یاد کر مسعود وہ لاہور کی شہزادیاں جن کے گمزوں کا قصیدہ عمر بھر گایا گیا۔ تو جناب یہ محض اشعار نہیں، یہ ان حالات کی تلخیوں کی نشاندہی ہے جن کا ان مہجور شاعروں کو سامنا کرنا پڑا۔ ناروے کے جمشید مسرور، جن کے اردو نارویجین زبانوں میں شاعری کے مجموعے شائع ہوئے ہیں، غزل لکھنے میں کمال رکھتے ہیں۔ ان کی شخصیت اور ادبی کارناموں پر بعد میں بات ہوگی، پہلے ان کے چند ایک شعر آپ کی نظر ہیں۔ روح پر اندے خلا کے سائے برسائے گئے، ہم ستاروں تک نظر کے ہاتھ پھیلائے گئے، زیست شرمندہ ہے اے جاں تیری یادوں سے، مگر فیصلے کچھ پاؤں کی ٹھوکر سے منوائے گئے۔ ناروے میں اپنے قیام کے دوران مسعود ہاشمی کا یہ انداز اظہار ملاحظہ کیجیے: دولت کے بے شمار وسیلوں میں قید ہیں ہم لوگ، دیدہ زیب فصیلوں میں قید ہیں۔ فیصل ہاشمی جیسے معتبر شاعر نے ماحول، نئی تہذیب اور ثقافتی دکھوں کا اظہار کچھ یوں کیا ہے: نئی تہذیب، نئے شوق، نئے رنج و الم، ہم کو اس شہر میں جادو کا اثر لگتا ہے۔ اور اب آپ ذرا سمندروں میں گرے ناروے کا تصور کیجئے، آپ کو فیصل ہاشمی کی آواز کچھ یوں سنائی دے گی: کشتی کو سمندر سے محبت بھی بہت تھی، لیکن اسے ساحل کی ضرورت بھی بہت تھی، ٹھہرے ہوئے پانی میں تلاطم بھی بہت تھا، سوئے ہوئے جذبوں میں حرارت بھی بہت تھی۔ ناروے میں مشق سخن جاری رکھے ہوئے کئی اور بھی شاعر و شاعرات ہیں، لیکن میں ان کا فرداً نمونہ کلام پیش کرنے سے قاصر ہوں کہ مضمون طویل ہو جائے گا۔ البتہ خالد حسین تھتھال، جو بنیادی طور پر پنجابی کے ادیب و شاعر ہیں اور اردو میں بھی شعر کہتے ہیں، ان کی ایک نظم کا ایک ٹکڑا پیش کرتا ہوں، سماعت کیجیے گا: میری عاجزی یہ انا میری، میرا صدق میرا ولولہ، و رفتگی یہ جنوں میرا، یہ پیار سے لبریز دل جو انگ انگ میں ترنگ ہے، یہ سب تیرے ہی سنگ ہے۔ سید حیدر حسین کا یہ اندازت قلم ملاحظہ کیجیے: چند یادیں بسی ہیں سینے میں، اور کیا رہ گیا ہے جینے میں، تھا سمندر تو پرسکون لیکن ایک طوفان تھا سفینے میں۔ تو محترم سامعین، اس سے پہلے کہ ہم ناروے کے شعراء کو الوداع کہتے ہوئے ڈنمارک کے شعراء سے ملیں، ناروے کے متعلق مسعود ہاشمی کے تجربہ پر مبنی ایک قطعہ ضرور پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ناروے میں اور سب سامان ہے، روح کی بستی بڑی ویران ہے، ہر کسی کا دل یہ کرتا ہے سوال، ٹوٹ جانے کا کوئی امکان ہے۔ تو سامعین محترم، آئیے اب آپ کی ملاقات ڈنمارک کے شعراء سے کراتے ہیں۔ ڈنمارک میں بھی ناروے کی طرح نثر لکھنے والوں کے مقابلے میں شاعروں کی تعداد کہیں زیادہ ہے۔ اقبال اختر ادبی تنظیم اردو فورم کے سربراہ ہیں، ان کا نمونہ کلام حاضر ہے: یہ ویرانی یہ تنہائی کی شب کیسے بسر ہوگی، کسی نازک بدن کے دل میں گھر کرنا ضروری ہے، یہاں نوائے مسرت صدائے نوحہ ہے، دیار غیر میں اکثر اداس رہتا ہوں، ہر ایک رت میں نظر کے سامنے ہے ایک نیا منظر، یہ منظر کس طرح دیکھے نظر فرصت نہیں ملتی۔ فواد کرامت جتنی ایک ہنس مکھ شخصیت ہیں، شاعری کے اعتبار سے اتنے ہی سنجیدہ ہیں۔ نئے موضوعات ملاحظہ کیجیے: نہ پوچھ آئے ہیں منظر کو چھوڑ کر کیوں، کہ نارسائی ادھر اس قدر ہے کیا کہیے، کیا نئے زخم میرا قرب نکھاریں دیکھو، آج پھر وقت کے ہاتھوں میں ہے کچھ سنگ نئے۔ کامران اقبال اعظم کا شعری مجموعہ اس کا وعدہ تھا کل شام شائع ہو چکا ہے، ان کے 2 شعر حاضر ہیں: انہیں پوچھو کہ کن حالات میں رکھا ہوا ہے، خوشی نے بھی جنہیں صدمات میں رکھا ہوا ہے، جو پس منظر میں تھا وہ پیش نظر کی طرف ہے، نکل کے گھر سے بھی میرا سفر گھر کی طرف ہے۔ ابو طالب شہر تہذیب لکھنؤ سے تعلق رکھتے ہیں اور غزل گوئی میں یکتا ہیں۔ 2 شعر ان کے حاضر ہیں: یوں بھی نئی زمین پہ ہم کو ملا ہے سچ، جیسے ہر ایک کتاب میں ہم نے پڑھا ہے جھوٹ، یہ ہم زباں ہیں جو میری زبان نہیں سمجھے، سہل سی بات بھی ان کے لیے ثقیل ہوئی۔ چھوٹی بلکہ بہت ہی چھوٹی بہر میں لکھنے والے صفدر علی آغا کا مجموعہ کلام تیری باتیں شائع ہو چکا ہے، اسی سے 2 شعر:
تھا احساسا جو ایک ثقافت کا، لٹ گیا مال وہ غنیمت کا، ہے وحشت نئی نہ پرانی جہاں کہ لوگ اب سکون سے بھی ڈرتے ہیں۔ طاہر عدیل آسی اگرچہ نظم و غزل بھی لکھتے ہیں، لیکن انہوں نے نعت گوئی میں شہرت پائی ہے۔ ان کے دو شعری مجموعے شہر خواب سے آگے اور ذکر رسالت مآب شائع ہو چکے ہیں۔ ظفر عوان پنجابی اور اردو دونوں زبانوں میں شاعری کرتے ہیں۔ ان کا اردو مجموعہ آرزوئے سحر بھی شائع ہوا ہے۔ شعر گوئی کا منفرد انداز لیے اور اپنے اظہار کا الگ رنگ رکھنے والے طاہر عدیل کا شعری مجموعہ کوئی دوسرا نہیں شائع ہو چکا ہے اور اسے کافی پذیرائی حاصل ہوئی ہے۔ طاہر عدیل کے دو شعر: دل و دماغ میں ہیں وہم اور گماں بہت، دکھائی دیتا نہیں جس کے ہیں نشان بہت، بدلتی جاتی ہے اقدار اس طرح طاہر، میں سب یہ دیکھ سکوں مجھ میں اتنی تاب کہاں۔ تو صاحب یہ تھا کچھ ذکر شمال مغربی یورپ کے ممالک ناروے اور ڈنمارک میں غزل خواں شعراء کے متعلق، اور اب کچھ ذکر ان ممالک میں اردو زبان و ادب کی ترویج کے بارے میں۔ اگر ہم اسے یہاں روک لیں، سنہ 1970 کی دہائی میں روزگار کی خاطر یہاں پہنچنے والے پاکستانی اور ہندوستانی تارکین وطن نے جب آہستہ آہستہ اپنے قدم جما لیے اور بال بچوں کو بھی یہاں بلوا لیا، تو اسکولوں میں اپنے بچوں کو اردو زبان کی تعلیم کے لیے روزگار کے لیے زور دینا شروع کیا، اور پھر جہاں جہاں ایسے بچوں کی تعداد زیادہ تھی وہاں کے اسکولوں میں پرائمری درجے تک اردو پڑھائے جانے کا بندوبست بھی باقاعدہ کر دیا گیا اور اساتذہ بھی مہیا کیے گئے۔ یہ سلسلہ کئی سال تک چلتا رہا اور پھر بلدیاتی بجٹ کٹوتیوں اور والدین کی عدم دلچسپی کی وجہ سے یہ سلسلہ بحال نہ رہ سکا، لیکن یہ کمی چند ایک اسلامی دینی اداروں اور مساجد نے پوری کرنے کی کوشش کی، جو بعض جگہوں پر اب بھی جاری ہے۔ اسکینڈینیویا کا سب سے پہلا اردو اخبار صدائے پاکستان ڈنمارک سے میرے اپنے بھائی ظفر ملک نے 1972 میں جاری کیا، اور میں خود 5 سال تک اس کا مدیر رہا۔ اس کے علاوہ ڈنمارک سے اردو کے کم و بیش 31-15 روزے اور ماہنامے وقتاً فوقتاً شائع ہوتے رہے، لیکن اپنی اپنی 2-3 اشاعتوں کے بعد ختم ہوتے گئے۔ ماہنامہ امن سردار شمشیر سنگھ شیر نے جاری کیا، لیکن بمشکل 1 سال ہی مکمل کر سکا۔ فی الوقت ماہنامہ وطن نیوز انٹرنیشنل ہی واحد رسالہ ہے جو پچھلے 25 سال سے چودھری امانت علی کی ادارت میں مسلسل شائع ہو رہا ہے۔ ان کی 3 کتابیں بھی شائع ہو چکی ہیں۔ خود میری شاعری کی کتاب قطبین 1986 میں اور کہانیوں افسانوں کا پہلا مجموعہ ہوئے مر کے ہم جو رسوا 1993 میں شائع ہوا۔ ڈنمارک سے شائع ہونے والی یہ پہلی کتابیں تھیں۔ اس کے علاوہ اور ڈینش عالمی ادب کے تراجم پر مشتمل 9 کتابیں اور بچوں کے لیے عالمی ادب سے منتخب کہانیوں کے اردو تراجم پر مشتمل میری 11 کتابیں شائع ہو چکی ہیں، اور ڈینش مصنف H.C. اینڈرسن کی بچوں کے لیے کہانیوں کے اردو ترجمے پر مشتمل میری کتاب رائل لائبریری نے شائع کی ہے، اور ابھی حال ہی میں اپنی لاڈلی ڈینش بچی کے نام مہاتما گاندھی کے محبت نامے کے عنوان سے میری ایک کتاب انجمن ترقی اردو ہند نے شائع کی ہے۔ لیجیے دیکھ لیجیے۔ بہرحال، جبکہ میں نے معروف ڈینش فلسفی ادیب و شاعر ولی سوانسن کی ڈینش اساطیر کے پس منظر میں لکھے گئے ناول کا ترجمہ بعنوان دیوتاؤں کا زوال کیا ہے، جو کہ ڈینش زبان سے اردو میں ترجمہ کیا گیا پہلا ناول ہے۔ میرے چھوٹے بھائی اسد ملک نے 3 ضخیم ڈینش ناولوں کا ترجمہ بعنوان نیلاہٹ میں سفر، جولائی کے 2 دن اور ڈیوڈ کی کتاب سے کیا ہے۔ ڈنمارک میں اردو کے نام پر کئی ایک تنظیمیں بنتی رہیں، بکھرتی رہیں۔ ان کا کام صرف مشاعروں کا انعقاد کرنا ہوتا تھا۔ فی الوقت 3 تنظیمیں بڑی متحرک ہیں۔ ان میں اپنی کارکردگی کے لحاظ سے ادبی و ثقافتی تنظیم بیلی کا پلہ بھاری ہے۔ کہانی گھر کے نام سے سائیکا راضی کی تنظیم بچوں کو اردو زبان و ادب کی جانب لانے کے لیے بہترین کردار ادا کر رہی ہے، اور اسے والدین کا بھرپور تعاون حاصل ہے۔ ڈنمارک میں اب تک جن شعراء کی کتابیں شائع ہو چکی ہیں، ان میں مجھ خاکسار سمیت اقبال اختر، علی صفدر خان، کامران اقبال اعظم، صفدر علی آغا، طاہر عدیل، عدیل احمد آسی، ظفر عوان، ترغیب بلند نقوی، آن جہانی شمشیر سنگھ شیر وغیرہ شامل ہیں۔ فواد کرامت اور ابو طالب ڈنمارک کے اردو شاعروں میں کئی اعتبار سے سر فہرست شمار ہوتے ہیں۔
मोहतरमा ताहिरा शमीम हुसैन का नावल जहन्नम के उस पार, इस्लाम साकी की किताब साहिल के साथ साथ और मरहूम मकबूल भट्टी की किताबें आईना जेलम और मंजिलें काबिल जिक्र हैं। नौशीन इकबाल आला तालीम याफ्ता और बड़ी मोतबर शायरा हैं। शोहरा तो और भी बहुत हैं, लेकिन मजमून कहीं तवील ना हो जाए, इसलिए उन्हें नाम बनाम याद करने से माजूर हूँ। डेनमार्क रेडियो ने सन 1985 में दूसरी 5 गैर मुल्की जुबानों के साथ उर्दू नशरियात का आगाज भी किया, जहां मैं 25 साल तक बतौर एडिटर इंचार्ज और सियासी मुबस्सर काम करता रहा। लेकिन सन 2010 में उर्दू सर्विस और दूसरी जुबानों की नशरियात बजट की कमी की वजह से बंद कर दी गई। फिल वक्त रेडियो आपकी आवाज और रेडियो हमवतन FM रेडियो मौजूद हैं। इनके अलावा भी 3-4 रेडियो ऐसे हैं जो अपनी हफ्तावार नशरियात जारी रखे हुए हैं। चांद शुक्ला हदिया आबादी ऑनलाइन रेडियो सब रंग बहुत मेहनत से चलाते हैं और बड़ा मकबूल है। उर्दू जुबानों अदब के हवाले से पिछले 15 साल से मेरी अपनी वेबसाइट उर्दू हमअसर.डी के भी काबिल मुलाहजा है। यहाँ रोजाना दैनिक खबरें दी जाती हैं और नशर भी की जाती हैं। मुख्तसर यही कहा जा सकता है कि डेनमार्क में अभी तक तो उर्दू है, लेकिन वक्त के साथ साथ आसार बताते हैं कि शायद ये महज पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी घरानों में बोल चाल तक ही रह जाए। तो आइए अब डेनमार्क के पड़ोसी मुल्क नॉर्वे में वापस चलते हैं और उर्दू जुबानों अदब के मुतालिक बात करते हैं। नॉर्वे में भी उर्दू जुबान 1972 में पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी तारकिन वतन के तुफैल पहुंची और अब तक वही इसकी आबयारी कर रहे हैं। लेकिन नॉर्वे में उर्दू की तुखमकारी में सईद अंजम मरहूम, आजहनी हरचंद चावला, सैयद मुजाहिद अली, जमशेद मसरूर, फैसल हाशमी, उन्नीस अहमद, फैसल नवाज चौधरी और खालिद थुथयाल की कोशिशें तारीख का हिस्सा हैं। खालिद थुथयाल बुनियादी तौर पर पंजाबी के शायर और अदीब हैं। उनके कई मजमूए शाया हो चुके हैं। नॉर्वे में उर्दू के छोटे छोटे तशहीरी पंफलेट नुमा उर्दू अखबारात तो पाकिस्तानियों के कई धड़ों ने अपने अपने प्रोपेगेंडे के लिए नॉर्वे आते ही शाया करने शुरू कर दिए थे। लेकिन मियाँ जाहिद सूफी ने आवाज नाम से पहला अखबार जारी किया, जो मुसलसल शाया तो होता रहा, लेकिन बाद में उसे कायम न रख सके और ये बंद हो गया। इसी तरह जनवरी 1980 तक कमोबेश 10, 12, 15 रोजा रसाले शाया होते रहे और मारूफ शायर व अदीब और मुतरजम जमशेद मसरूर का माहनामा बाज गश्त नॉर्वे का पहला उर्दू अदबी रसाला था, जिसकी बाज गश्त अब तक सुनाई देती है। जमशेद मसरूर की उर्दू के लिए खिदमत का अहाता करना इस मुख्तसर से मजमून में नामुमकिन है। उन्होंने जहाँ बहुत से नॉर्वेजियन शोरा और अदीबों की तख्लीकात को उर्दू में डाला है, वहाँ खुद उनकी नज़में नॉर्वेजियन जुबान में मुतअद्दिद एंथियोलॉजीज में और एक दरसी किताब में भी शामिल है। उनकी खिदमत के सिले में हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें सदारती गोल्ड मेडल से भी नवाजा है। उनकी शायरी के कई मजमूए शाया हो चुके हैं और कुछ नॉर्वेजियन जुबान में भी तर्जमा हुए हैं। 1980 से अब तक बड़ी बाकायदगी से शाया होने वाला माहनामा कारवान तो सैयद मुजाहिद अली की उर्दू के लिए खिदमत का एक मुजाहिदाना कारनामा है। कारवान अब कुछ अरसे से ऑनलाइन शाया होता है। सैयद मुजाहिद अली की एक किताब मीडिया बरसरे पेकार ने तो पाकिस्तान के मीडिया हलकों में हलचल मचा रखी है। अनीस अहमद के 2 नावल और फैसल नवाज चौधरी का एक सफरनामा और कहानियों की किताबों के साथ उनकी यादों पर मुश्तमिल एक ज़ख़ीम किताब का तो जवाब ही नहीं। वो नॉर्वेजियन जुबान में भी लिखते हैं। रसालों में मारूफ शायर व अदीब और मुहक्किक मसूद मुनव्वर का बोतिका, मंसूर अहमद का पैगाम मशरक और मुहतरमा मुसर्रत इफ्तिखार नसीर के हुसैन के कल्चर का जिक्र बड़ा अहम है। एशियन कल्चर एंड आर्ट्स काउंसिल के तहत डार का रसाला रोजन भी बड़ा मुनफरद है। नॉर्वे के प्राइमरी स्कूलों में उर्दू की तालीम का हाल डेनमार्क से मुख्तलिफ नहीं, जिसका जिक्र मैं पहले कर चुका हूँ। उर्दू से गहरा शगुफ रखने वाले रफीक चौधरी ने उर्दू बरादरी की एक बड़ी मुश्किल और नॉर्वेजियन जुबान को समझने की राह में रुकावटों को दूर करने के लिए 1978 में पहली उर्दू नॉर्वेजियन डिक्शनरी शाया की, जिसने लसानी एतबार से उर्दू बरादरी के लिए नॉर्वेजियन समाज में दाखिल होने की राहें खोल दी। ओस्लो की मरकजी लाइब्रेरी में उर्दू की कम से कम 15,000 किताबें मौजूद हैं और मुल्क के बड़े बड़े शहरों की लाइब्रेरियों में भी बेशुमार उर्दू किताबें मौजूद हैं। ओस्लो यूनिवर्सिटी के शोबा उलूम शर्किया में उर्दू जुबान भी शामिल है और बाकायदा पढ़ाई जाती है। नॉर्वे में सैयद मुजाहिद अली ने उर्दू मुशायरों की बुनियाद रखी और पिछले 20-30 सालों से वहाँ उर्दू मुशायरे मुनक़िद किए जाते हैं, जिनमें हिंदो पाकिस्तान के नामवर शोरा को मदऊ किया जाता है। नॉर्वे में उर्दू की तरवीज के लिए पिछले कुछ अरसा से कई एक अदबी और सकाफती अंजुमनें बड़ी मुतहर्रक हैं और यूं कहा जा सकता है कि नॉर्वे में उर्दू जुबान अदब मुस्तकबिल में भी फलती फूलती रहेगी। लेकिन कब तक?
اس بارے میں فی الوقت کچھ کہنا مشکل ہے، اور محترم سامعین و ناظرین، یہ بات ہے کہ ڈنمارک اور ناروے میں اردو زبان و ادب کی صورتحال پر ایک تارانہ نظر کا محاصر جو میں نے بڑے اختصار کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے، لیکن یہ حتمی نہیں ہے۔ مضمون کی طوالت اور وقت کی کمی کے پیش نظر سویڈن میں اردو کی صورتحال پر گفتگو کسی اور موقع پر ہوگی۔ اب میں آپ سبھی سے اجازت لینے سے پہلے اس کانفرنس کے منتظمین اور خصوصی طور پر اپنے مہربان پروفیسر خواجہ محمد اکرام الدین، جو یورپ و مشرق وسطیٰ میں اردو زبان و ادب کے فروغ کے لیے شب و روز کوشاں رہتے ہیں اور ہم جیسے مہجوری ادب، شعر و نثر تخلیق کرنے والوں کو متحرک رکھتے ہیں، اور سچی بات تو یہ ہے کہ ان کی کاوشوں سے مشرق وسطیٰ اور مغربی یورپ میں اب اردو ادب جدید انداز میں ابھر رہا ہے، جسے وہ اردو کے مرکزی دائرے میں شامل کرنے کے لیے بہت متحرک ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی ان کاوشوں کو ثمربار کرے۔ میں ان کا بطور خاص شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے اس کانفرنس میں شمولیت کا موقع ملا، بے شک آن لائن ہی صحیح۔ یار زندہ صحبت باقی، والسلام۔